अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, क्या आपके दिमाग में कभी सवाल आया है अल्लाह ताला ने हमें फजर के वक्त जागने का हुक्म क्यों दिया? क्या फजर का वक्त सिर्फ नमाज पढ़ने का वक्त होता है? क्या इस वक्त के पीछे एक राज छुपा हुआ है? और हाँ, वो राज क्या है? उस राज को जानने से पहले ये ज़रूरी है कि हम नमाज के बारे में जानें, जो हम पर दिन में 5 मरतबा पढ़ना फ़र्ज़ की गई है। और ये 5 नमाजें किस तरह से फ़र्ज हुए, इसके पीछे भी एक शानदार वजह है। इसकी वजह का मुज़ाहिरा मेराज में उस वक्त हुआ जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से मुलाकात के इंतहाई मुख्तसर हिस्से में 7वें आसमान से भी आगे तशरीफ़ ले गए थे। उस रात अल्लाह ताला ने एक ख़ास पसे मंज़र में अपने हबीब रहमते दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आसमान पर बुलवाया और अपने ख़ास इनामात से नवाजा। उस मुबारक सफ़र में अल्लाह ताला ने अपने कुर्बे ख़ास से नवाजा, अंबिया इकराम से मुलाकातें करवाई, जन्नत और जहन्नम का मुशाहिदा करवाया और नेकियों के अजर सवाब और गुरोहों के अंजामों के अजाब का नज़ारा करवाया। उस अजीम सफ़र में बहुत से इनामातों से नवाजा गया, जिनमें से एक ख़ास इनाम उम्मत के लिए नमाज का तोहफ़ा भी है और क़यामत तक के लिए इंसानों को अपने खालिक से करीब करने का अजीम तोहफ़ा और इबादत यानी नमाज उसी सफ़र में अता की गई। मेराज की रात जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने 50 नमाजों का हुक्म दिया, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 50 नमाजों में नरमी की दरख्वास्त की। और ऐसा कई बार हुआ, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उम्मते मोहम्मदी के लिए दिन में 5 नमाजों का हुक्म दिया, जिसके बाद भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को 5 नमाजों में कमी के लिए अल्लाह ताला के पास जाने की एक बार फिर सलाह दी। लेकिन तब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अपने रब से कई बार दरख्वास्त कर ली है, यहाँ तक कि अब मुझे हया आ गई है। मैं राज़ी हूँ, इस हुक्म को हर तरह से तस्लीम करता हूँ। दोस्तों, हर नमाज पढ़ना ज़रूरी है और यकीनन आपके लिए भी सब नमाजों से मुश्किल नमाज फजर की होगी, जिसमें नींद का गलबा इतना होता है कि एक इंसान बामुश्किल से उठ पाता है। लेकिन दिन के इस खास हिस्से में जो राज छुपे हुए हैं, उसे जब आप जानोगे तो यकीन कीजिए आप फजर की नमाज कभी नहीं छोड़ना चाहेंगे। दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जिन्हें स्लीप डिसऑर्डर या बेखौफी की शिकायत होती है, जिसमें वो सारी रात सो नहीं पाते। जब पूरा दिन काम काज करके रात में भी सो नहीं पाते, तब कई तरह की बीमारियां और जिस्मानी बीमारियां जन्म लेती हैं। और इस खास स्लीप डिसऑर्डर का शिकार आज हर दूसरा तीसरा शख्स हो रहा है, जिसकी बड़ी वजह अल्लाह ताला के अहकामात को पीछे छोड़ करके दुनिया की रंगीनियों के पीछे भागना है। सारी रात जागने के बाद फजर के करीब कुछ देर पहले नींद आ जाती है, लेकिन वो नींद जिस्म को पुरसुकून नहीं करती, जिसकी वजह से लोग जागते जागते हर किस्म की दवाइयों के बावजूद जब वो सो नहीं पाते, तो वो अल्लाह ताला से ये सवाल ज़रूर करते होंगे कि ए अल्लाह, मुझे नींद क्यों नहीं आती, आखिर क्या वजह है। बहुत कम लोग होते हैं जो इस कैफियत से अपने अंदर पैदा होने वाली उस आवाज़ को सुन पाते हैं, जिसमें उनसे कहा जाता है कि बिस्तर से निकलो, नमाज पढ़ो, अल्लाह ताला का जिक्र करो, नमाज पढ़ो। यकीन करें, जो इस आवाज़ को सुन पाते हैं
اس پر عمل کر لیتے ہیں انہیں پوری زندگی سلیپ ڈس آرڈر کی شکایت نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے ایک صوفی نظم ہے جسے ایک امریکی مصنف کولومین باکس نے ترجمہ کیا ہے، جس کا ٹائٹل ہے ڈو ناٹ گو بیک ٹو سلیپ، یعنی دوبارہ مت سو جانا۔ صبح کی ٹھنڈی ہوا ایک راج لاتی ہے تمہارے لیے، دوبارہ مت سو جانا۔ خود سے پوچھو تم کیا چاہتے ہو، دوبارہ مت سو جانا۔ لوگ دروازے کی چوکھٹ سے آ جا رہے ہیں، جہاں دو دنیائیں ملتی ہیں وہ دروازہ گول اور کھلا ہے، دوبارہ مت سو جانا۔ اس نظم میں بیان ہونے والا دروازہ ہماری دنیا اور اس دوسری دنیا کا ہے جہاں سے فرشتے ہر صبح اور شام کو آتے ہیں، جن کا ذکر حدیث پاک میں ملتا ہے، جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات اور دن میں فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدلتی رہتی ہیں۔ فجر اور عصر کی نمازوں میں ڈیوٹی پر آنے اور رخصت ہونے والوں کا اجتماع ہوتا ہے، پھر تمہارے پاس رہنے والے فرشتے اوپر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، حالانکہ وہ ان سے زیادہ اپنے بندوں کے متعلق جانتا ہے، میرے بندے کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ جواب دیتے ہیں، ہم نے جب ان کو چھوڑا تو وہ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ان کے پاس گئے تو وہ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے۔ فجر اور عصر کے وقت نہ سونے کا ایک بڑا وجہ یہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ سائنس کہتی ہے صبح سورج نکلتے وقت اور شام کو غروب ہوتے وقت نہیں سونا چاہیے، کیونکہ صبح کے وقت آکسیجن بہت زیادہ تعداد میں نکلتی ہے، جس وقت ماحول تر و تازہ ہوتا ہے، اور یہ آکسیجن آپ کو دن بھر فٹ رکھنے کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے۔ تو جو اس وقت سو جاتا ہے وہ اس وقت تازہ آکسیجن سے محروم رہ جاتا ہے، اور عصر کے وقت زمین پر آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، اور اگر کوئی اس وقت سو جاتا ہے تو اس کو آکسیجن کم ملتا ہے، جس کی وجہ سے جب وہ جاگتا ہے تو اس کے سر میں درد اور طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے۔ یہی دونوں وجہ ہے جو دین اسلام میں ان دونوں وقت میں سونے سے منع فرمایا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، طلوع سب سے پہلے اور غروب سب سے پہلے نماز ادا کرنے والا جہنم میں داخل نہیں ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر اور عصر کی نماز کی فضیلت جان جائے تو وہ کبھی بھی اس کو نہ چھوڑے گا، وہ خود بخود اپنے آپ کو کھینچ کر کے مسجد کی جانب لائے گا۔ پیاری دوستو، ہمیں نماز کسی بھی حال میں نہیں چھوڑنا چاہیے، ہر حال میں نماز کی ادائیگی کرنی چاہیے۔ تو دوستو، اس ویڈیو کو آپ کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرنا ہے۔ شیطان آپ کو اس ویڈیو کو شیئر کرنے سے روکے گا اور اس ویڈیو کو لائک کرنے سے، چینل کو سبسکرائب کرنے سے روکے گا، لیکن آپ کو اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرنا ہے۔ تو دوستو، ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔